16, आयत नंबर 16। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना बनी इसराईल अल किताबा वल हुक्मा वन नबुव्वा। और हकीकत तो ये है, अता की थी हमने बनी इसराइल को किताब और हुकूमत और नबूवत। अब कुछ लोगों ने हुक्म का तर्जुमा हिकमत भी किया है। किताब तौरात, हुकूमत इतना अरसा इक़्तिदार ज़मीनी, और नबूवत भी कि 1300-1400 साल नबी सिर्फ बनी इसराइल में से आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व रज़क़नाहुम मिनत तय्यिबाति, वाह और रज़क़ना रिज़्क़ दिया हमने, हम उन्हें मिनत तय्यिबात पाकीज़ा चीज़ों में से, मिन में से, तय्यिबात पाकीज़ा चीज़। वाह और रज़क़नाहुम रिज़्क़ दिया हमने, हम उन्हें, मिन से, तय्यिबात, तय्यिबात में से, पाकीज़ा चीज़ों में से। फद्दलनाहुम और फजीलत दी हमने उन्हें, वाह और फद्दल फजीलत दी ना हमने, हम उन्हें, अलल आलमीन जहान वालों पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व आतैनाहुम बय्यिनातिम मिनल अम्र, और हमने दी उन्हें, वाह और आता दिया, आते दिया ना हमने, हम उन्हें, बय्यिनात रोशन निशानियाँ, मिनल अम्री अपने अमर से। फमख्तलफू वापस, अब वजह आने लगी है ख़राबी की। अल्लाह कहते हैं सब कुछ अता हुआ, किताब, हुकूमत, नबूवत, रिज़्क, फजीलत और बय्यिनात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फमख्तलफू, वापस माँ नहीं अख्तलाफ किया, नहीं उन्होंने इख्तलाफ किया, इल्ला मगर, मिन से, बादी बाद, माँ जो, या जब, जा आ गया, हम उनके पास, इल्म। फमख्तलफू इल्ला मिन बादी मा जा अहुमुल इल्म, तो उन्होंने जो झगड़ा किया, इख्तलाफ किया, वो लाइल्मी की वजह से नहीं किया, कम इल्मी की वजह से नहीं किया। झगड़ा तो इल्म आने के बाद किया। किया क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमान। बग़यम बैनहुम, आपस की जिद की वजह से, एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए। झगड़े की वजह क्या थी? इल्म की कमी नहीं थी। झगड़े की वजह आपस की जिद थी, एक दूसरे को नीचा दिखाने की जिद थी। दीन के किसी हुक्म को, कुरान की किसी आयत की तशरीह में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी फरमाने मुबारक की तशरीह में इख्तलाफ कोई जुर्म नहीं है। ये एक इल्म की बात है, तशरीह है ना, ख्याल जाहिर किया जा रहा है कि ये मुराद थी, दूसरी आयत आती है कि ये मुराद। ये झगड़ा नहीं है, ये इल्म की बात है, गुफ्तगू हो रही है। झगड़ा कब बनेगा? जब मैं आपको नीचा दिखाने के लिए हवाले देने लगूंगा, जब मेरी सारी गुफ्तगू और बहस का मकसद ये होगा कि मैं सामने वाले को नीचा दिखाऊं, मैं इसको पिछाड़ दूं, मैं इसको हरा दूं किसी तरह। ये खराबी की वजह बनी, झगड़े की वजह बनी, किसकी? बनी इसराइल की। बनी इसराइल के जवाल की वजह क्या थी? सबब क्या था? उनके झगड़े। और झगड़ों की वजह इल्म की कमी नहीं थी, इल्म का ना होना नहीं था, बल्कि इल्म तो सारा मौजूद था। वजह झगड़े की क्या थी? एक दूसरे को नीचा दिखाना, एक दूसरे की जिद। अब मैंने जैसे अर्ज़ किया, हमने अपने ज़वाल का जायज़ा लेना है, खुद एहतसाबी करनी है। आज मुसलमानों के ज़वाल की वजह क्या है? आज हमारे सारे झगड़ों की बुनियाद क्या है? दूसरे फरीक को नीचा दिखाना, ये साबित करना कि इनका जो अकीदा है वो झूठा है और जो मैंने राय कायम की है वो सही है। सिर्फ ये ठीक है, बाकी सब गलत है।
اور جب دوسرا کوئی حوالہ، کوئی بات، کوئی دلیل دینے کی کوشش کرتا ہے تو اب میری ضد بن جاتی ہے کہ اب میں نے جواباً اس کو نیچا دکھانا ہی دکھانا۔ آج مسلم امہ جن خرابیوں کا، جن فرقوں کا، جن اختلافات کا شکار ہے، جن گروہوں میں بٹی ہوئی ہے، اس سب کی وجہ یہی بنیاد، یہی خرابی ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو ہدایت عطا فرمائیں، سمجھ عطا فرمائیں، اور یہ جھگڑے، جو یہ جھگڑا ہے نیچا دکھانے والا، اس کا فیصلہ رب بھی کرے۔ جہاں تک علم کی بات رہے گی، خیال کی بات رہے گی، کہ میرا خیال ہے کہ یہاں پر، جیسے آج ہی میں نے ایک بات کا، یہ اوپر ہم نے آیت نمبر 14 کا آخری حصہ تھا، میں نے اس کا ترجمہ کیا لِیَجْزِیَ قَوْمًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ میں نے اس کے 2 تراجم عرض کیے کہ ایک خیال یہ ہے کہ تاکہ اللہ اہل ایمان کو بدلہ دے جو وہ کر رہے ہیں، یا یہ کہ اللہ نافرمانوں کو سزا دے جو وہ کر رہے ہیں۔ دونوں آراء ہیں۔ اب اس میں غلط اور صحیح دوسرے کو نیچا دکھانے لگیں تو خرابی۔ اب اس میں سے صحیح کون تھا، یہ تو اللہ روز قیامت بات کھولیں گے، کیونکہ اب اللہ کی طرف سے باتیں آنا تو نبیوں کا سلسلہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک کے بعد ختم ہو گئی بات۔ اب تو اللہ کی طرف سے بات روز قیامت ہی آئے گی۔ تو میں صرف خیر کی امید رکھتے ہوئے، ایک اچھا گمان رکھتے ہوئے خیال پیش کرتا ہوں، جس کا مقصد دوسرے کو نیچا دکھانا نہیں ہے، ایک علم کی بات پیش کرنا ہے، تو خیر ہی ہے۔ اللہ اکبر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اِنَّا رَبَّكَ یَقْضِی بَیْنَہُم یَوْمَ الْقِیَامَۃِ۔ اِنَّا بے شک، ربک آپ کا رب، یقضی وہ فیصلہ کرے گا، بینہم ان کے درمیان، یوم القیامت قیامت کے دن۔ اے پیارے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اِنَّا بے شک، ربک آپ کا رب، یقضی وہ فیصلہ کرے گا، بینہم ان کے درمیان، یوم القیامت قیامت کے دن، فیما اس بارے میں جو، فی میں ما جو، کانو وہ تھے، فی ہی اس میں، یختلفون وہ اختلاف کرتے، وہ جس بات میں جھگڑا کرتے تھے، اب اس کا فیصلہ آیا پیارے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا رب روز قیامت کرے گا۔